मिनिस्टर प्लानिंग ने तो भाषण तो दे दी है और यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर बात करते हैं। इस पे कमी रखी। सबसे पहली चीज ये जनाब स्पीकर कि इन्होंने कहा है कि फेडरल पीएसडीपी का और मंसूबे तोड़ दिए गए 18 से लेकर तशरीफ रखें, आपके लीडर ऑपोजिशन बोल रहे हैं, आप सामने से मेहरबानी। तो जनाब स्पीकर यहाँ पे बुनियादी तौर पे इन्होंने ब्रीविटी रखी ऑन फैक्ट्स। इन्होंने कहा जनाब के आपके जनाब वाला इन्होंने कहा कि प्रोविंसेस में भेज दिए गए प्रोजेक्ट्स, वहां पे इन्होंने डिवाइड किया। यहाँ पे से गुजारिश है तशरीफ रखें, बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं। उनका जेन्युइन केस है, फाटा के हवाले से बहुत जरूरी केस है। सबसे अहम बात यह है कि इनको यह बुरा लगता है मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स के लिए आया, उसको कंप्लीट किया, उसको आगे हम लोग लेके जा रहे थे, इन्होंने तो आगे जाके उसको कट किया। इन्होंने मुतवातर ये लोग ये प्रोजेक्ट्स कट कर रहे हैं जनाब स्पीकर, तो लिहाजा इसका आंसर दे, बजाय सूबों को उनका हक दे। ये तो मजीद कट कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। सवाल आ गया। तशरीफ रखें जनाब, आप रूल नंबर 30 पढ़ें। और रूल की वायलेशन हो रही है। जी बोले सर। ये मोहतरम लीडर ऑफ अपोजिशन ने भी अभी एक अपना खिताब फरमाया है। मैं भाषण तो नहीं कहूँगा, मैं खिताब ही कहूँगा, मेरी वोकैबुलरी ज़रा फ़र्क है। गुजारिश ये है कि इनको कौन बताए कि 2018 में जब हमने हुकूमत छोड़ी है तो पाकिस्तान का तरक्याती बजट 1000 अरब पे छोड़कर गए थे। आज 6 साल के बाद पाकिस्तान का तरक्याती बजट 1100 अरब के ऊपर खड़ा है। 2013 में जब हमारी हुकूमत आई थी तो तरक्याती बजट का हुजम 340 अरब था और हमने 5 सालों में अल्लाह के फजल से उसे 1000 अरब के ऊपर पहुंचाया। इसीलिए पूरे मुल्क के अंदर उन 5 सालों में तकरीबन 3200 अरब के रिकॉर्ड तरक्याती मंसूबे मुकम्मल हुए। तवानाई के मंसूबे लगे, मोटरवेज बनी, यूनिवर्सिटीज बनी, बलूचिस्तान के अंदर शाहराहों का जाल बिछा। इनके 4 सालों में जो मईशत का बेड़ा गर्क हुआ उसका नतीजा यह निकला कि डेवलपमेंट बजट श्रिंक होना शुरू हो गया और 1000 अरब से घट के तकरीबन 700 अरब के ऊपर आ गया और अब मुश्किल से रेंगता 1100 अरब के ऊपर पहुंचा है। अगर पाकिस्तान की तरक्की की तबाही की कोई हुकूमत जिम्मेदार है तो वही लोग जो उसको तबाह करके गए यहां पे खड़े होकर हमें इल्जाम देते हैं, किसी और को इल्जाम दें, तो इसके ऊपर तो यही कहा जा सकता है चोर मचाए शोर, और क्या कह सकते हैं। जी क्वेश्चन सैयद हुसैन तारिक सवाल पूछें। 2 सप्लीमेंट्री हो गए, फिर और सारे क्वेश्चन रह जाएंगे। उमर अयूब साहब जी 1 मिनट। उमर अयूब साहब को बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। मौसूफ वजीर प्लानिंग ये बताएं कि जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के खिलाफ वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हमारा हुआ था 11 अप्रैल को, उस साल आखिर में जिस वक्त इकोनॉमिक सर्वे शाया हुई तो ग्रोथ रेट इकोनॉमिक सर्वे में क्या शाया हुई, और उसके बाद इसाक डार जिस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर था तो उस वक्त अगले साल क्या ग्रोथ रेट शाया हुई। बहुत शुक्रिया जी। इज़हार हसन का आप रिस्पॉन्ड करेंगे जी। मिनिस्टर फॉर प्लानिंग। मुअज़्ज़ज़ लीडर ऑफ अपोजिशन की खिदमत में अर्ज है कि 2018 में जो हमारी हुकूमत खत्म हुई, सुन लीजिए, हमने 6% के ऊपर मईशत की ग्रोथ रेट छोड़ी। उसके अगले साल आप उसे क्रैश करके 1% पे ले आए। उससे अगले साल नेगेटिव 0। सुन लीजिए, सुन लेना आप। एहसन इकबाल साहब सर, एक इधर एड्रेस चेयर को करें ना जी सर। आपको उलझ जाएंगे आप प्लीज। मैंने देखिए सर, मैं इनकी बात बड़े तहम्मुल से सुनता हूं। अब इनका फर्ज है कि जवाब भी तहम्मुल से और बर्दाश्त से सुने। जब हमने हुकूमत छोड़ी तो 6% से ऊपर जीडीपी की ग्रोथ रेट जा रही थी। पाकिस्तान का शुमार 5 फास्टेस्ट इमर्जिंग इकोनॉमीज के अंदर हो रहा था, चाहे वो फोर्ब्स मैगजीन था, चाहे वो फाइनेंशियल टाइम्स था, चाहे वो इकोनॉमिस्ट था। दुनिया का हर बैनुल अक़वामी जरीदा पाकिस्तान की तरक्की के ऊपर इदारिया लिख रहा था। सीपैक पाकिस्तान की पहचान बन चुका था। 2018 में इन्होंने आकर जो यू टर्न लिया उन पॉलिसीज पे,
اس کا پہلا نشانہ یہ ہوا کہ گروتھ ریٹ 6% سے گر کے 1% پہ آئی. اس کے بعد دوسرا نشانہ یہ بنا کہ -0 پہ چلی گئی. اور پھر جب آخری یہ چوتھے سال میں آئے, ان کو یہ خیال آیا کہ ہم نے الیکشن میں جانا ہے, تو سر انہوں نے گروتھ لینے کے لیے پاکستان کے امپورٹ کے دروازے کھول کے $80 ارب کی امپورٹ کی, جس سے $50 ارب کا تجارتی خسارہ ہوا. اس کنزمپشن کے ساتھ انہوں نے 6% کی گروتھ تو پوسٹ کر دی, لیکن پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر اس خسارے سے یہ اڑا گئے, تباہ کر دیے, خالی کر دیے خزانے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ روپیہ 120-25 سے لڑکتا 300 کے اوپر آیا, اور اب آ کے 285 پہ تھوڑا سٹیبل ہوا ہے. تو انہوں نے 6% گروتھ لینے کے لیے, جو پاکستان کے لیے اپنی آخر سال میں $80 ارب کی تاریخ کی ہائیسٹ امپورٹ کی, جس میں لگژری گاڑیوں کے پرمٹ جاری کیے گئے, جس میں فکسچرز, باتھ روموں کا سامان اور گھر کے ٹائلیں اور جو سامان تعیش ہے اس کا کھلا پرمٹ بانٹ دیا کہ کنزمپشن بیسڈ گروتھ لے کر آئیں. اس کنزمپشن بیسڈ گروتھ نے پاکستان کی کرنسی کو تباہ کر دیا, ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر کو تباہ کر دیا, اور آج تک ہم اس کے اثرات سے نکل نہیں پا رہے ہیں. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ جنہوں نے سی پیک کو تباہ کیا, معیشت کو تباہ کیا, وہ کس الفاظ کے ساتھ یہاں پہ کھڑے ہو کر کسی کو الزام دے سکتے ہیں؟ ہم نے محنت کے ساتھ معیشت بنائی. ایک چوٹ لگتی ہے ہڈی پر, ایک چوٹ کے ساتھ ہڈی فریکچر ہوتی ہے, کئی مہینے اس پہ پلسٹر باندھ کے رکھنا پڑتا ہے. آج پاکستان کی معیشت پہ جو پلسٹر چڑھا ہوا ہے, اس ضرب کے ذمہ دار یہ لوگ ہیں جو پاکستان کی معیشت کو تباہ کر کے گئے ہیں. جی اظہار الحسن صاحب. ہو گیا آج تو بولے سر کھڑے بول گیا. ہو گیا. اسپیکر صاحب, اظہار الحسن صاحب پلیز بی بریف. اسپیکر صاحب جب کوشچن آپ کی بات ریکارڈ پہ آ گئی. عمر ایوب صاحب, آپ اتنے سینئر پارلیمنٹیرین ہیں, آپ کی ریکارڈ پہ بات آ گئی. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی. پارلیمنٹ کے اندر آج عجیب مناظر دیکھنے کو نظر آئے. ایک تو تحریک انصاف کی گرفتاریاں, اور تقریر میں آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور احسن اقبال کے درمیان پارلیمنٹ میں شدید قسم کی بحث اور تکرار اس حد تک بڑھ گئی کہ ایک دوسرے کو کافی کچھ کہہ دیا. ناظرین کرام, آج پارلیمنٹ کے اندر زیادہ جو بات یا گفتگو کی گئی, یا تو وہ علی امین خان گنڈاپور کی تقریر کے حوالے سے تھی جو انہوں نے جلسے کے اندر کی, یا تو جو معاملہ تحریک انصاف نے جو جلسہ کیا اس حوالے سے تحریک انصاف نے اس پر روشنی ڈالی کہ کس طرح ان کو چاروں اطراف سے بند کرنے کی کوشش کی گئی. پورے اسلام آباد کو کنٹینر سٹی بنا دیا گیا, اور جیسے ہی پارلیمنٹ سے باہر نکلے تو تحریک انصاف کے رہنماؤں کی گرفتاریاں شروع ہوگی. جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت تک بیرسٹر گور جو چیئرمین تحریک انصاف ہے ان کو اٹھا لیا گیا, اور دوسرے نمبر پر جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شیر افضل مروت کو بھی اٹھا لیا گیا ہے اسلام آباد پولیس کی جانب سے.